बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है। आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और चीनी वज़ीर ख़ारजा के दौरा अफ़गानिस्तान का रिज़ल्ट मिला है। पाकिस्तानियों का सबसे बड़ा दुश्मन आज अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी ने पकड़ लिया है। और नाज़रीन, यूँ कह लीजिए कि भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द तंजीम जो है ये हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप जो है उसको बहुत बड़ा धचका लगा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और चीनी वज़ीर ख़ारजा ने अभी रिसेंटली यानी कल ही दौरा अफ़गानिस्तान किया और उसके बाद चीनी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान का दौरा किया। और इस दौरान मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार जो हैं उन्होंने वाज़े तौर पे अफ़गान क़यादत को ये बता दिया है कि दोनों चीज़ें एक साथ नहीं चलेंगी। दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही बंद करोगे तो ही चाइना और पाकिस्तान तुम्हारे साथ तुम्हें सी पैक में शामिल करेंगे और जो सी पैक मंसूबे हैं वो उसी सूरत में चल सकते हैं कि जब पाकिस्तान के अंदर ये दहशतगर्द तंजीमें जो हैं वो ऑपरेट करना बंद करें। तो नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि ये सारी की सारी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं जिसमें TTP है या फिर जो मुख्तलिफ़ किस्म की इन्होंने बनाई हुई हैं तो वो सारे मुख्तलिफ़ नामों से जितने भी काम कर रहे हैं BLF BLF ये अफ़गान क़यादत के नोटिस के अंदर है कि कौन कौन सा कहाँ पे बैठा हुआ है, क्योंकि खुद ही वो भारतीय स्पॉन्सर्ड इन दहशत गर्दों को फंडिंग भी फराहम करते हैं, ट्रेनिंग फराहम करते हैं, सारी चीज़ें ये खुद कर रहे होते हैं। अब पाकिस्तान ने और चाइना ने इनको बता दिया है कि दुनिया में कोई तुम्हें मुंह तो लगा नहीं रहा। अब पाकिस्तान और चाइना अच्छे हमसाय मुल्क हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तुम्हें अच्छे रूट्स जो है वो देना चाहते हैं कि तुम जो है वो दुनिया में ग्रो कर सको। ये मंशियात से, अगवा बराए तावान से, उसके बाद असला स्मगलिंग से बाहर निकलो, तरक्की करो ताकि तुम भी खुशहाल हो और आसपास के हमसाए भी वो भी खुशहाल रहें। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि आज जो है एक बड़ी कार्रवाई अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी ने ये उसी दौरान कार्रवाई की गई थी जब इसहाक डार साहब जो है वो वहाँ पे मौजूद थे और यूँ कह लीजिए कि यकीन दहानी करवाने की जानिब इशारा किया गया कि अब हम अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तानी दुश्मनों का जो है वो सफाया करने जा रहे हैं। और नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान की जो क़यादत है वो जान के लाले उनको पड़े हुए हैं। एक तो आपस में इनको शदीद तरीन इख्तलाफात का सामना है, दूसरा इन्हें ये लगता है कि पाकिस्तान जो है वो पंशेरी ग्रुप जो है उसको सपोर्ट कर सकता है इस रिजीम को चेंज करने के लिए। तो पाकिस्तान ने बताया कि हमें उनसे कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना ही पाकिस्तान जो है वो उन्हें घास डाल रहा है। वो मुतअद्दिद मरतबा पाकिस्तान से रब्ता कर चुके हैं कि हमें सपोर्ट किया जाए ताकि आपके दुश्मनों का हम सफाया करें। तो हमारे वो भी दुश्मन ही है जिन्होंने शुमाली इत्तेहाद की हुकूमत के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ ये दहशत गर्दाना कार्रवाइयों को बढ़ाया था और अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी NDS जो है वो जिस तरह से पाकिस्तान के खिलाफ काम करती रही वो ऑन द रिकॉर्ड चीज़ें हैं। तो पाकिस्तान को कोई इंटरेस्ट नहीं है अफ़गानिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर दखल अंदाजी देने की। तो पाकिस्तान सिर्फ ये चाहता है कि अफ़गानिस्तान जो है वो दहशत गर्दों को सपोर्ट करना बंद करे, अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होनी बंद हो। तो अब जो है वो आखिरी वार्निंग भी दी गई है, अगर ये अफ़गानिस्तान की क़यादत जो है वो सीरियस इक़दामात नहीं उठाती तो फिर एक तो ये जो सी पैक मंसूबे का हिस्सा उन्हें बनाने के हवाले से बातचीत चल रही है वो भी वाइंड अप हो जाएगी, और दूसरा पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदर घुसकर जो है वो एयर स्ट्राइक करेगा और उनकी वो तमाम तर हाइड आउट्स हैं जहाँ जहाँ पे ये मौजूद हैं, चाहे फिर वो काबुल के अंदर हैं चाहे वो कहीं पे हैं, तो वहाँ पे आज वो कार्रवाइयाँ की जाएंगी। तो नाज़रीन, अब जो है वो सुबह पख्तिया जो है वहाँ पर एक बड़ी कार्रवाई अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसियों की जानिब से करके एक बड़े ग्रुप को गिरफ्तार किया गया है। ये नाज़रीन हाफिज़ गुल बहादुर TTP दहशतगर्द ग्रुप का एक हिस्सा और अहम तरीन कमांडर हयातुल्लाह इसका नाम है। और हयातुल्लाह जो है ये नाज़रीन अपने 2 साथियों के साथ गिरफ्तार हुआ है सुबह पख्तिया के अंदर, और वहाँ पे ये उन दहशत गर्दों की 49 के करीब ये अफ़गानी नेशनल दहशत गर्द थे जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने ज़ोब में 8 अगस्त को जहन्नुम वासिल किए थे। तो उनकी लाशें जो हैं वो ट्रांसफ़र कर रहे थे, उनकी लाशें ठिकाने लगाने के लिए, तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। नाज़रीन, ये तीनों बड़े अहम कमांडर और यूँ कह लीजिए कि बैकबोन भी हाफिज़ गुल बहादुर TTP ग्रुप के हैं और रिक्रूटमेंट जितनी भी
دہشت گردوں کی ہوتی ہے، افغانستان کے جو لوگ ہیں ان کو ریکروٹ کرنے میں یہ انوالو تھے، اور پاکستان سے جو سرحدی علاقوں سے دہشت گردوں کو اس میں شامل کرنا، ان کو لاجسٹک سپورٹ فراہم کرنی، ان کو تمام تر جو سہولیات ہیں یہی حیات اللہ جو ہے وہ فراہم کر رہا تھا۔ تو ناظرین، جو حیات اللہ ہے آج گرفتار ہونے پہ ایک بڑی کامیابی ملی ہے۔ یوں کہہ لیجئے کہ حافظ گل بہادر جو ہے اس کے شارک تک جو ہے وہ اب ہاتھ پہنچ چکے ہیں۔ ان قریب ناظرین آپ کو بہت بڑے بڑے لیول پہ جو گرفتاریاں ہیں وہ نظر آئیں گی، اور یا پھر ان کو پوری صحیح طریقے سے جہنم واصل ہونے کی اطلاعات آپ کو مل جائیں گی، اور یہ اسی لیے پاسبل ہوا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جو یہ بات چیت ہوئی ہے، اور اس میں پاکستان نے واضح طور پہ کہا کہ جب تک امن نہیں ہوگا تو آگے نہیں بڑھا جا سکتا، اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ چائنا جو ہے اس کو بھی سب سے بڑا خطرہ انہی دہشت گردوں سے، کہ اگر وہ منصوبے وہاں پہ لانچ کرتے ہیں، کیونکہ بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ چائنا وہاں پہ کرنا چاہتا ہے، تو اسی صورت میں یہ ہو سکتی ہے کہ جب دہشت گردی جو ہے اس کا خاتمہ کیا جائے۔ اور اب افغان قیادت نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ پاکستان کی بات مان لینی چاہیے، کیونکہ ان دہشت گردوں سے بھارت کی جانب سے جو فنڈنگ آتی ہے اس میں سے کچھ حصہ ان کو ملتا ہے، لیکن اس طرح سے ان کی اپنی عوام کا بھی بھلا ہوگا اور ان کا بھی بھلا ہوگا، اور ان کا اقتدار بھی خطرے میں نہیں پڑے گا۔ ادروائز آپ کو بتائیں کہ انہیں ایک دوسرے سے خطرات موجود ہیں۔ سراج الدین حقانی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید امریکہ جو ہے انہیں قابل قبول قرار دے کر ان پہ دست شفقت رکھ دے گا، اور اس کے بعد جو کندھاری طالبان ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، تو ایک دوسرے سے یہ خوف زدہ ہیں۔ اس خوف کی فضا کو کم کرنے کے لیے پاکستان نے یہی کہا کہ آپ دہشت گردوں کو ختم کریں، دہشت گردوں کو کلا کما کریں، انہیں پاکستان کے حوالے کریں جو پاکستان کے مجرم ہیں، تو ہم جو ہے آپ کے ساتھ راضی بازی ہیں، اور ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ ٹریڈ بھی کریں گے، ہم آپ کے ساتھ ہر طرح سے تعاون کریں گے، آپ چلیں تو صحیح۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ ناظرین پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ دہشت گردوں کو بھرتی کرنے کے لیے یہ جو ابھی جو قاضی عثمان، ڈاکٹر قاضی عثمان جو ہے یہ پکڑا گیا ہے، اور اس کے حوالے سے آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو انکشافات سامنے آ رہے ہیں یہ نہیں ہے کہ یہ پروفیسر بننے کے بعد اس کو ورگلایا گیا۔ بیسیکلی یہ بندہ جو ہے وہ پہلے سے دہشت گرد تنظیم کا حصہ تھا، اب اس کو لانچ کیا گیا تھا یونیورسٹیز کے اندر جا کے جو لوگ ہیں ان کو ورغلا کر اس میں شامل کرنے کے لیے۔ تو یہ دہشت گرد پہلے ہی تھا، تنظیم کے ساتھ اس کا تعلق پہلے ہی تھا، اب تو یہ جو ہے دوبارہ سے اس کو لانچ کیا گیا تھا کہ یہ یونیورسٹیز میں جائے، اور وہاں پہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ اپنی محرومیوں کا رونا رو کر اور مختلف قسم کی چیزیں لے کر مراد جو ہے وہ لینے کا سلسلہ جاری ہے۔ محرومیوں کی بات کی جاتی ہے بلوچستان کی۔ اب کل جو ہے وہ جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جو ناراض ہیں، یعنی جو دہشت گردی نہیں ہے، جو ناراض ہیں بلوچ، ہم انہیں کہتے ہیں کہ ہم تمہیں گلے لگانے کے لیے تیار ہیں، یہ ہتھیار پھینکو اور آؤ قومی دھارے میں شامل ہو جاؤ۔ تو ناظرین ان کو بھی ایک گولڈن اپرچونٹی ملی ہے، لیکن یہ جو لوگ ہیں یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت دہشت گرد تنظیم کے اندر آلریڈی شامل تھے، پھر ان کو جو ہے وہ این جی اوز کے اندر گھسایا جاتا ہے۔ اسی طرح سے یہ بی وائی سی ہے تو اس کے اندر بھی یہ تمام کے تمام آلریڈی اس کو جوائن کر چکے ہیں دہشت گرد گروپوں کو، تو اب جو ہے وہ اس کو سیاسی لحاظ سے یہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ بہرحال یہ جہاں جہاں پہ بھی ہیں ان کو نشان عبرت بنانے کا سلسلہ جاری ہے، اب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ آپ کو جلد ہی یہاں سے بہت اچھی خبریں آنے والی ہیں۔ یہ تمام صورتحال اس وقت بڑی بیٹر چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔